बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की पाक ज़ात के लिए जो तमाम जहानों की खालिक, मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम लोग जो पाकिस्तानी फौजदारी कवानीन हैं उनमें की जाने वाली जो तरामीम हैं उनकी तफसीलात आज की वीडियो में जानेंगे। ये 23 के करीब तरामीम हैं जो आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। पिछली वीडियो में नाज़रीन वो जो वज़ीर आज़म साहब ने इन तरामीम की मंजूरी दी थी, उनकी चीदा खसूसियात जो थी, जो तरामीम थी, मैंने आपके साथ शेयर की थी। तो आज की इस वीडियो में वो कंप्लीट जो 23 जो अमेंडमेंट्स हैं जो पाकिस्तान के क्लास हैं उनमें की जा रही हैं, वो आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस की जाएंगी। तो चलते हैं बगैर वक्त ज़ाया किए उनको जानने के लिए अगली साइड पर। नाज़रीन, पहली जो तरमीम है वो ये कि मुल्ज़मान के मायने के लिए मेडिकल बोर्ड में माहिर नफ्सियात जो है वो शामिल होंगे। दूसरा, SHO के लिए ग्रेजुएशन की जो डिग्री है वो लाजमी करार दी जाएगी। ये तरमीम में कहा गया है ये लाजमी होगी जो ग्रेजुएशन है SHO के लिए। तीसरी जो तरमीम की जाएगी वो ये है कि जहां मुकदमात का बोझ ज्यादा हो वहां SHO ASP रैंक का होगा। चौथी जो तरमीम की जा रही है वो ये है कि मफरूर मुल्ज़मान के शनाख्ती कार्ड और बैंक अकाउंट्स जो हैं वो ब्लॉक कर दिए जाएंगे। ये जो हमारे पाकिस्तानी क्रिमिनल लॉज हैं उनमें ये तरमीम की जाएगी। पांचवी, जलसे जुलूसों में असला लेकर जाने की इजाज़त नहीं होगी। गैर संजीदा मुकदमा बाजी पर सेशन कोर्ट 10 लाख रुपए तक जो है वो जुर्माना कर सकेगी। ये सेशन कोर्ट का एक इख्तियार है, ये बढ़ गया है। अब उसके पास जो है वो 10 लाख रुपए तक जुर्माना करने की जो है वो उनको मिल गई है, जिम्मेदारी मिल गई है, उनका इख्तियार उनको मिल गया है, रिस्पॉन्सिबिलिटी उनकी हो गई है, ये जो उनकी अथॉरिटी हो गई है एक सेशन कोर्ट की कि 10 लाख रुपए तक जो है वो जो गैर संजीदा मुकदमाबाजी होगी उस पर सेशन कोर्ट 10 लाख रुपए तक जुर्माना कर सकती है। नाज़रीन, 9 माह में ट्रायल का जो मुकम्मल नहीं होंगे तो ट्रायल कोर्ट जो होगी उसको हाई कोर्ट को वजाहत देनी होगी कि वो 9 माह में जो ट्रायल वो उनके चल रहा था, मुकदमा जो चल रहा था वो क्यों मुकम्मल नहीं हो सका 9 माह में, 9 महीनों में। तो इसकी वजह जो है वजाहत भी देनी पड़ेगी, वजह भी बतानी पड़ेगी हाई कोर्ट को जो ट्रायल कोर्ट होगी। और ट्रायल कोर्ट की 8वें नंबर पर जो हमारे पास है कि ट्रायल कोर्ट की वजाहत जो है काबिल कबूल हुई तो मजीद वक्त दिया जाएगा, वरना फिर जज साहब के खिलाफ कार्रवाई हो जाएगी। इसी तरह मुजवजा तरमीम के मुताबिक ये जो की जा रही हैं फौजदारी मुकदमात में 3 दिन से ज्यादा का इल्तवा नहीं दिया जा सकेगा। ये जो 2-2 महीनों का, 1-1 महीने का, 15 दिन का इल्तवा दे देते हैं तो वो नहीं दिया जाएगा 3 दिन से ज्यादा का। नाज़रीन, 3 दिन से ज्यादा इल्तवा देने पर ट्रायल कोर्ट को वजूहात बताना होगी कि उन्होंने जो 3 दिन का इल्तवा दिया है ये क्यों दिया है। तो ये एक बड़ी अहम पेशरफ्त होगी जो अगर की जाए हमारे जो क्रिमिनल लॉज हैं, जैसे जो जिनको हम लोग मेजर एक्ट कहते हैं, जिनमें हमारा एक पाकिस्तान पीनल कोड शामिल है और ये हमारा ज़ाब्ता फौजदारी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, फिर QSO है। नाज़रीन, अब 11वें नंबर पर जो हमारे पास जो तरमीम की जाएगी फौजदारी रिफॉर्म्स जो आ रही हैं उनमें नशियात के जो मुकदमात हैं उनमें सजाए मौत ख़त्म करने की जो है वो तजवीज़ दी गई है, जबकि सजाए मौत की जगह मुजरम को बाकी तमाम ज़िंदगी जेल में गुजारने की सज़ा होगी। ये जो रिफॉर्म्स हो रही हैं फौजदारी, तो ये नशियात के मुकदमात में सजाए मौत ख़त्म करने की जो है वो तजवीज़ दी गई है, जबकि सजाए मौत की जो जगह है उसको सजाए मौत की जगह पर
مجرم کو باقی جو اس کی تمام زندگی ہے وہ جیل میں ہی گزارنی ہوگی، جو بھی منشیات کے مقدمہ میں پکڑا جائے گا، کیونکہ انٹرنیشنلی ہم پہ بڑا زور ہوتا ہے کہ جی سزائے موت نہ دی جائے۔ خیر فی الحال یہ لمبی چوڑی گفتگو ہو جائے گی۔ 12واں ریلوے ایکٹ میں بھی سزائے موت ختم کرنے کی تجویز دی گئی ہے، دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ 13ویں جو امینڈمنٹ ہوگی، جو ترمیم ہوگی، کہ یہ جو مجوزہ ترامیم ہیں ان کے تحت یہ کیو ایس او میں تبدیلی کی جائے گی۔ آڈیو، ویڈیو اور ای میلز بھی قابل کو قبول شواہد جو ہے یہ تصور کیے جائیں گے۔ کیا آڈیو کو بھی کہا جائے گا کہ یہ بھی قبول ہے، ویڈیو کو بھی کہا جائے گا، ای میل بھی جو ہے یہ قابل شواہد تصور ہوں گے۔ 14واں جو کیو ایس او میں ترمیم کی جائے گی، وہ ویڈیو درست ثابت ہو تو بنانے والے کی عدالت میں پیشی کی ضرورت نہیں ہوگی۔ جو اگر ویڈیو جو ہے وہ درست پائی جاتی ہے تو ویڈیو بنائی ہے جس نے، تو ضروری نہیں ہے کہ وہ بندہ جو ہے اس کو عدالت میں پیش کیا جائے، کیونکہ اس کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا ہے پیش ہونے سے عدالت میں، تو یہ اس کے لیے ایک ایکسیپشن ہے۔ 15ویں نمبر پر جو ترمیم ہے اس کے تحت دفعہ 161 جو ہے ضابطہ فوجداری، اس کے تحت ہونے والے جو بیانات ہیں ان کی آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ بھی کی جائے گی۔ 16ویں نمبر پر جو ترمیم ہوگی وہ یہ ہے کہ ٹرائل کورٹ میں بھی گواہان کے بیانات کی آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ کی جائے گی۔ اگر گواہ بیان کے ٹرانسکرپٹ سے اختلاف کرے تو ریکارڈنگ سے استفادہ کیا جائے گا۔ 17ویں نمبر پر گواہان عدالت نہ آ پائیں تو ویڈیو لنک پر بیان جو ہے وہ ریکارڈ کروا سکیں گے۔ 18ویں جو ترمیم ہوگی کیو ایس او میں بیرون ملک مقیم گواہان بھی جو ہے مجاز افسر کی موجودگی میں بیان جو ہے وہ ریکارڈ کروا سکیں گے۔ 19ویں نمبر پر جو ترمیم جو کی گئی ہے، تجویز کی گئی ہے کہ اگر پراسیکیوٹر جو ہے، جو اس کو ہم لوگ سرکاری وکیل کہتے ہیں، وہ تفتیش سے مطمئن نہ ہو تو مزید یا از سر نو تحقیقات کا کہہ سکے گا۔ وہ کہہ سکے گا کہ میرے پاس جو ہے میں مطمئن نہیں ہوں، مجھے مزید جو ہے وقت دیا جائے تاکہ میں تحقیقات کر سکوں، یا از سر نو جو ہے وہ اس کیس جو اس کو ملا ہوا ہے سرکار کی طرف سے تو اس کی تحقیقات کرے۔ 20ویں جو ترمیم ہے وہ یہ کہ مجوزہ ترمیم جو ابھی جو ترمیم کی جائیں گی، غیر قانونی پولیس حراست پر، یہ جو پولیس والے حبس بے جا میں رکھ لیتے ہیں، حراست میں غیر قانونی میں رکھ لیتے ہیں، اس کی سزا کا ذکر ہے پاکستان پینل کوڈ میں، اس کو شامل کیا جائے گا۔ 7 سال تک کی جو ہے سزا کی تجویز دی گئی ہے۔ 21ویں جو تجویز ہے، یہ جو ہمارے کرمینل لاز ہیں ان میں، کہ مفرور ہونے پر 7 سال تک کی جو سزا ہے جو ہے وہ بھی مقرر کرنے کی تجویز دی گئی ہے، یہ بھی پاکستان پینل کوڈ میں شامل ہوگی۔ 22ویں یہ بھی پاکستان پینل کوڈ میں شامل ہوگی، خواتین کی جاسوسی اور پیچھا کرنے کو بھی جرم قرار دینے کی جو ہے تجویز وہ دی گئی ہے۔ اور 23ویں نمبر پر اور آخری نمبر پر کوئلے پر چلنے اور کسی کو پانی میں پھینکنے کو بھی جرم قرار دینے کی تجویز دی گئی ہے، یعنی کہ کوئلے پر چلتے تھے سچا ثابت کرنے کے لیے، تو اس کو بھی جو ہے کہا گیا ہے کہ یہ بھی جرم کہا جائے کہ یہ جو کوئلے پر چلنا ہے خود کو سچا، کسی کو سچا ثابت کرنے کے لیے، یہ جو رسم ہے اس کو بھی ختم کرنے کی جو سزا دی جائے۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کافی زیادہ انفارمیشن ملی ہوگی، تو مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔